बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभिनंदन को गिरफ्तार करने के बाद टीवी चैनल पर पेश किया गया। पूरी दुनिया ने भारत की रुसवाई देखी। भारत ने इस खिफ़त को कम करने के लिए क्या ड्रामे रचाए। भारत के पास इससे कोई इनकार नहीं था कि उसके 2 जहाज़ मार गिराए गए हैं। ये भारत की आलमी सतह पर इंतहाई ज़्यादा सुबकी थी, रुसवाई थी, ज़िल्लत थी। भारत ने इसको कम करने के लिए क्या किया? भारत की तरफ से फौरी तौर पर दावा कर दिया गया कि भारत ने भी पाकिस्तान का एक जहाज़ गिराया है, F-16 अमेरिकी साख्ता है। भारत की तरफ से ये भी साथ ही बड़े ज़ोर से, बड़े शोर से कहा जाने लगा कि अमेरिका के पाकिस्तान को दिए गए F-16 हमारे ख़िलाफ़ जारहियत के लिए इस्तेमाल हुए हैं। भारत इस पर बड़ा तिलमिला रहा था। हालांकि पाकिस्तान की तरफ से 27 फरवरी 2019 को इस ऑपरेशन के दौरान जो भारत की जारहियत के ख़िलाफ़ पाकिस्तान का जवाब था, एक भी F-16 इस्तेमाल नहीं किया गया था। सारे के सारे JF थंडर 17 इस्तेमाल किए गए थे, जिन्होंने भारत के 2 जहाज़ मार गिराए थे। भारत की तरफ से F-16 गिराए जाने का दावा और उसके साथ साथ ये भी कहना कि पाकिस्तान ने भारत के ख़िलाफ़ जारहियत के लिए ये जहाज़ क्यों इस्तेमाल किए हैं, ये इंतहाई अहमकाना दावा था। पाकिस्तान ने गो के F-16 उस ऑपरेशन में इस्तेमाल नहीं किए। उसकी कोई और वजह होगी कि पाकिस्तान ने JF थंडर 17 इस्तेमाल किए और उन्होंने अपनी कामयाबी इस तरह साबित कर दी कि भारत के 2 जहाज़ों को गिरा लिया गया, अभिनंदन गिरफ्तार हो गया और बाकी कई जहाज़ों को जाने दिया गया, जानबूझकर जाने दिया गया, उनको नहीं गिराया गया। यही काफ़ी था पाकिस्तान के लिए, अपनी कामयाबी के लिए, अपना मिशन दुरुस्त साबित करने के लिए। पाकिस्तान अगर F-16 इस्तेमाल करता तो भी इसमें कोई कबाहत नहीं थी। किस वजह से नहीं इस्तेमाल किए गए, उसके बारे में पाक फ़ज़ाइया के कमांडर बेहतर जानते हैं। पाकिस्तान ने अगर F-16 इस्तेमाल नहीं किए तो उसकी हरगिज़ ये वजह नहीं है कि भारत के ख़िलाफ़ ये जहाज़ इस्तेमाल नहीं हो सकते। भारत के ख़िलाफ़ या पाकिस्तान के किसी भी दुश्मन के ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जारहियत करता है, उसको जवाब देने के लिए पाकिस्तान अपना हर इंस्ट्रूमेंट, हर हथियार इस्तेमाल करने में किसी का पाबंद नहीं है। पाकिस्तान ने क्या फिर F-16 एरोबैटिक्स के लिए रखे हुए हैं, सिर्फ तरबीती परवाज़ों के लिए रखे हुए हैं, सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए कि कैसे डाइव करता है, कैसे ऊपर जाता है, कैसे उल्टा परवाज़ करता है, इसलिए रखे हुए हैं? नहीं। जब भी इनकी ज़रूरत पड़ेगी भारत के ख़िलाफ़ या किसी के भी ख़िलाफ़ ये जहाज़ इस्तेमाल होंगे। उसी रोज़ जब भारत के 2 जहाज़ मार गिराए गए थे, जब तिलमिलाहट और बुखलाहट मिल जाते हैं तो उससे फिर हमाकत निकलती है, नतीजतन हमाकत बाहर आती है। यही कुछ भारत में उस दिन हुआ था 27 फरवरी 2019 को। इधर पाकिस्तान की तरफ से भारत के 2 जहाज़ गिराए गए, उधर भारत के अंदर तिलमिलाहट, बुखलाहट और परेशानी का सिलसिला शुरू हो गया। 1-2 रोज़ के बाद ये खबरें मीडिया पर आने लगी कि जिस दिन पाकिस्तान ने भारत के 2 जहाज़ मार गिराए थे, उसी रोज़ भारत ने अपना एक हेलीकॉप्टर भी मार गिराया था। भारत की तरफ से पहले तो इनकार किया गया, लेकिन बाद में भारत ने यह कहा कि फ़नी ख़राबी की वजह से एक हेलीकॉप्टर गिरा है, जिसमें अफसरों, एहलकारों और एक सिविलियन समेत 7 लोग मारे गए हैं, हलाक हुए हैं। यह भारत की तरफ से कहा गया था। लेकिन चंद रोज़ में ही पाकिस्तान के इंटेलिजेंस अदारों की तरफ से पूरी दुनिया पर मुनकशिफ किया गया कि भारत ने अपना हेलीकॉप्टर ख़ुद अपनी गलती से मार गिराया है। भारत की तरफ से इसकी तरदीद होती रही और ये मुसलसल कहा जाता रहा कि भारत का हेलीकॉप्टर फ़नी ख़राबी की वजह से गिरा था, उसमें इतने लोग मारे गए थे। जो लोग मारे गए थे, भारत की हुकूमत, भारत की फ़ज़ाइया और आर्मी ने यही बताया था कि हेलीकॉप्टर फ़नी ख़राबी की वजह से तबाह हुआ है, गिरा है, उसमें ये लोग मारे गए हैं। लेकिन पाकिस्तान के इंटेलिजेंस अदारों की खबर बिल्कुल दुरुस्त थी। भारत का मीडिया इस पर मुतहर्रिक हुआ, फ़ाल हुआ, उसकी तरफ से तहकीकात की गई तो चंद रोज़ में भारतीय मीडिया ने पूरी दुनिया को बता दिया भारतीय हेलीकॉप्टर गिरा है और भारत के कुछ कमांडरों की गलती की वजह से गिरा है। और
آج اس کا نتیجہ بالکل واضح ہو کر سامنے آ گیا ہے۔ پہلے چلتے ہیں اس خبر کی طرف جو مارچ میں بھارتی میڈیا کے توسط سے اس وقت سامنے آئی تھی جب پاکستان کے انٹیلیجنس اداروں کی طرف سے یہ انکشاف کیا گیا تھا کہ بھارت نے اپنا ہیلی کاپٹر خود مار گرایا ہے، اور اس کے بعد جو لوگ اس کے ذمہ دار قرار پائے ان کا کورٹ مارشل اب کیا گیا ہے، ان کو سزائیں دی گئی ہیں۔ کہ اس کو کتنی سزا ہوئی ہے اس پر بعد میں بات کرتے ہیں، پہلے وہ خبر دیکھ لیتے ہیں جو مارچ کے ابتدائی دنوں میں بھارتی میڈیا میں گردش کرتی رہی تھی۔ خبر کے مطابق گزشتہ دنوں تباہ ہونے والا بھارتی ہیلی کاپٹر در حقیقت بھارت نے خود ہی مار گرایا تھا۔ انڈین ایئر فورس مسلسل اس سے تکنیکی خرابی قرار دیتی رہی۔ یہ ناظرین ہم بات کر رہے ہیں اس خبر کی جو مارچ میں شائع ہوئی تھی۔ اس میں مزید کہا گیا ہے بھارتی میڈیا نے دعویٰ کیا کہ گزشتہ ماہ 27 فروری کو مقبوضہ کشمیر میں گر کر تباہ ہونے والا بھارتی MI-17 ہیلی کاپٹر در حقیقت بھارتی ایئر ڈیفنس سسٹم کا نشانہ بنا تھا۔ بھارتی ہیلی کاپٹر گرنے کا یہ واقعہ 27 فروری کو سری نگر کے علاقے بڈگام میں پیش آیا تھا۔ حادثے میں 6 افراد ہلاک ہوئے تھے، 7واں ان میں سویلین تھا۔ ہیلی کاپٹر گرنے سے محض چند لمحے قبل بھارت کے پاس موجود اسرائیلی ساختہ ایئر ڈیفنس سسٹم سے ایک میزائل فائر کیا گیا تھا۔ ایئر ڈیفنس سسٹم پاکستانی طیاروں کی اپنی سرحد میں موومنٹ کی بنا پر ایکٹیو ہوا تھا، تاہم اسرائیلی ساختہ یہ سسٹم بھارتی اور پاکستانی جہازوں میں فرق نہ کر سکا اور اپنے ہی ہیلی کاپٹر کو نشانہ بنا بیٹھا۔ بتایا جا رہا ہے کہ ہنگامی حالات میں جب ایئر ڈیفنس سسٹم متحرک ہوتا ہے تو اس نوعیت کے فرینڈلی فائر سے بچنے کے لیے مسافر طیاروں اور ہیلی کاپٹرز میں نسب پہچان کا خصوصی سسٹم ایکٹیو کیا جاتا ہے۔ یہ سسٹم ہی اپنے فضائی اثاثوں کو اپنے ہی ایئر ڈیفنس سسٹم کا شکار بننے سے بچاتا ہے۔ اس پر ہم آگے چل کر بات کریں گے۔ انہی دنوں کی بات ہے جب یہ ہیلی کاپٹر مار گرایا گیا تھا۔ مارچ کے اوائل میں بھارتی میڈیا نے انڈین ایئر فورس کے افسر کا نام لیے بغیر اس کے توسط سے یہ خبر بھی چلائی تھی کہ اس معاملے کی تمام پہلوؤں سے تحقیقات کی جا رہی ہیں اور ذمہ داران کا کورٹ مارشل بھی کرنا پڑا تو کریں گے۔ اب آتے ہیں اس طرف کہ کس طرح سے بھارتی افسر کا کورٹ مارشل ہوا ہے۔ 27 فروری کے آپریشن سوئفٹ ریٹار کے دوران پاکستانی حملے سے گھبرا کر اپنا ہی ہیلی کاپٹر مار گرانے پر بھارتی ایئر فورس افسر کا کورٹ مارشل ہو گیا۔ بھارت کے ایک جنرل کورٹ مارشل GCM نے بھارتی ایئر فورس کے گروپ کیپٹن سمن رائے چودھری کو ملازمت سے برطرف کرنے کا حکم دے دیا۔ مذکورہ افسر سری نگر ایئر فورس اسٹیشن میں چیف آپریشنز آفیسر تعینات تھا۔ 27 فروری 2019 کو بھارتی ایئر فورس نے اپنے ہی MI-17 ہیلی کاپٹر پر میزائل داغا جس سے 6 ایئر فورس افسران سمیت ایک شہری ہلاک ہو گیا تھا۔ ایئر فورس حکام کا کہنا ہے کہ کورٹ مارشل کی تحقیقات اور حکم پر چیف آف ایئر اسٹاف کی توثیق ہونا ابھی باقی ہے۔ 20 مارچ 2023 کو پنجاب اور ہریانہ کی ہائی کورٹ نے جنرل کورٹ مارشل کو اجازت دی تھی کہ وہ گروپ کیپٹن سمن چودھری کے خلاف تحقیقات جاری رکھے، لیکن ان پر عمل درآمد اس وقت تک روکا جائے جب تک عدالت میں کیس ختم نہیں ہو جاتا۔ ہائی کورٹ میں کیس ختم ہونا بھی باقی ہے۔ گروپ کیپٹن سمن چودھری کو 9 الزامات میں سے 5 میں مجرم قرار دیا گیا۔ 14 جولائی 2017 کو ہائی کمانڈ نے حکم جاری کیا تھا کہ ایک مخصوص زاویے نارتھ آف لیٹیٹیوڈ 3200 N پر پرواز کرنے والے تمام طیاروں کو اپنی شناخت کے ساتھ پرواز کرنا ہوگی۔ گروپ کیپٹن سمن چودھری نے اس حکم کی خلاف ورزی کی، وہ اس حکم پر عمل کرانے میں ناکام رہا۔ اس نے MI-17 ہیلی کاپٹر کو سری نگر سے اڑان بھرنے کی اجازت دے دی جبکہ ہیلی کاپٹر پر کوئی شناختہ ویزہ نہیں تھی۔ گروپ کیپٹن سمن چودھری نے 27 فروری 2019 کو سری نگر بیس سے 23 کلومیٹر دور صبح 10:10 پر MI-17 ہیلی کاپٹر کو میزائل یونٹ کی طرف پرواز کی اجازت دی۔ اس ہیلی کاپٹر کو 10:14 پر انڈین ایئر فورس کے ایئر ڈیفنس سسٹم میں شامل اسپائڈر میزائل نے نشانہ بنا کر گرا دیا۔ ہیلی کاپٹر گرنے سے نقصان کا تخمینہ 133.3
3 करोड़ रुपए लगाया गया है। विंग कमांडर श्याम नेथानी उस वक्त सीनियर एयर ट्रैफिक कंट्रोलर थे, जिन्हें 4 इल्ज़ामात में बरी जबकि एक इल्ज़ाम में सख्त तनबीह की गई है। तो नाजरीन, जहाज़ों में, हेलीकॉप्टर में और दीगर मकामात पर IFF सिस्टम लगा होता है, आइडेंटिफिकेशन बिटवीन फ्रेंड एंड फो। वो एयर डिफेंस सिस्टम में लगा था या नहीं लगा था? अगर नहीं लगा था तो फिर क्यों नहीं लगा था, जिसकी वजह से इतना बड़ा हादसा पेश आया कि भारत को सुबकी का सामना करना पड़ा। भारत हर तरह से ज़लील ख़ार हो चुका है, इसकी सलाहियत दुनिया के सामने आ चुकी है, और इसकी सबसे बड़ी मकारी वो ये है कि अभिनंदन पाकिस्तान में गिरफ़्तार हुआ, उसको वापस जाने पर बहुत बड़ा एजाज़ दे दिया गया, सिर्फ इसलिए कि भारत अपनी खुफगी मिटा सके, भारत अपनी ज़िल्लत में, रुसवाई में कमी कर सके। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।